अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल से मैं हूं अतीक खालिद धनियाल। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर काबीना के इजलास से खिताब। कहा, वफाकी हुकूमत ने आज़ाद कश्मीर के लिए 23 अरब रुपए का पैकेज मंजूर किया, जो एहसान नहीं बल्कि हमारा फ़र्ज़ है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आज़ाद कश्मीर काबीना के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि आज़ाद कश्मीर में एहतजाजी तहरीक के दौरान शरपसंद अनासिर की तरफ से सूरत हाल को बिगाड़ने और जलाओ घिराव की कोशिश नाकाम हो गई। मामलात को बेहतर तरीके से हल कर लिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आज़ाद कश्मीर की नाखुशगवार सूरत हाल को कंट्रोल करने में किरदार अदा करने पर सदर ममलकत और इत्तेहादियों का शुक्रगुजार हूँ। तहरीक चलाने वालों ने अपने जायज़ मामलात के लिए एक जमहूरी अंदाज में अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया, लेकिन इस तहरीक में बाज़ ऐसे शरपसंद अनासिर थे जिनका मकसद था कि किसी तरीके से आज़ाद जम्मू कश्मीर में तोड़ फोड़, इंसानी जानों का ज़िया और जलाओ घिराव किया जाए। उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत ने आज़ाद कश्मीर के लिए 23 अरब रुपए का पैकेज मंजूर किया। 23 अरब रुपए आज़ाद कश्मीर हुकूमत के अकाउंट में मुंतकिल हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि ये कोई एहसान नहीं, हमारा फ़र्ज़ है। वज़ीर-ए-आज़म का मज़ीद कहना था कि भारत के गैर कानूनी ज़ेर तसल्लुत जम्मू कश्मीर और फ़लस्तीन की मौजूदा सूरत हाल पर दुनिया खामोश तमाशाई बनी हुई है। वो दिन दूर नहीं जब कश्मीरी और फ़लस्तीनी अवाम को उनके हुकूक मिलेंगे। इस मौके पर आज़ाद कश्मीर में एहतजाजी तहरीक के दौरान जाँबाग होने वाले अफराद के इसाले सवाब के लिए फातिहा ख़्वानी भी की गई। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ और वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर की मौजूदगी में आज़ाद कश्मीर दो-दयाल पावर प्रोजेक्ट का मंसूबा मंजूर कर लिया गया। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ और वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक की मौजूदगी में दो-दयाल पावर प्रोजेक्ट के मंसूबे पर सेक्रेटरी तवानाई और आबाई वसाइल आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर इरशाद अहमद कुरैशी ने दस्तखत कर दिए। 960 मेगावाट का ये मंसूबा दरियाए नीलम पर दंदयाल के मुकाम पर बनाया जाएगा। इस मौके पर वफाकी वज़रा इंजीनियर अमीर मकाम राना तनवीर हुसैन, मोहसिन नकवी, सीनियर वज़ीर कर्नल वकार नूर, वज़राए हुकूमत राजा फैसल मुमताज़ राठौर, जावेद इकबाल बडानवी, अहमद रज़ा कादरी चौधरी, मोहम्मद रशीद, निसार अंसर अब्दाली, चीफ सेक्रेटरी दाऊद मोहम्मद बड़ेज भी मौजूद थे। नाज़रीन, असिस्टेंट कमिश्नर फतेहपुर थकियाल वसीम अहमद सरकारी गाड़ी में कुत्ता ले जाते आवाम के हत्थे चढ़ गए। आवाम ने सरकारी गाड़ी को रोक कर कुत्ता और गाड़ी कब्जे में ले ली। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। असिस्टेंट कमिश्नर फतेहपुर थकियाल वसीम अहमद सरकारी गाड़ी में कुत्ते लिए फिर रहे थे कि अचानक आवाम ने उन्हें घेर लिया और एक हंगामा खड़ा कर दिया। गाड़ी में मौजूद बच्चे और दीगर सवार चीखते रहे। असिस्टेंट कमिश्नर के तरले सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड बन गए। आवाम ने हुकूमत की गुड गवर्नेंस पर लाखों सवाल खड़े कर दिए। असिस्टेंट कमिश्नर नकियाल की गाड़ी में कुत्ते की सवारी पर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के मेंबर नुमान नजीर ने गाड़ी को रोक लिया और गाड़ी के आगे लेट गए। नुमान नजीर ने कहा कि आवाम के टैक्स के पैसों से चलने वाली गाड़ियों में अगर कुत्ते सवार हैं तो हमारा क्या हाल होगा। शदीद एहतजाज और मुजम्मत के बाद कुत्ता गाड़ी से उतार लिया गया। इस मौके पर नुमान नजीर ने असिस्टेंट कमिश्नर को कहा कि उन्होंने निहत्थे शहरियों पर तशद्दुद करवाया और उनका रास्ता रोका। उन लोगों के पैसों से वो उस गाड़ी में सफर करते हैं। उन्होंने आवाम पर जुल्म किया है, आपको किसी सूरत ये इजाजत नहीं देंगे। उन्होंने कहा कि जब हमारे काफिले को रोका गया तो आपको ये एहसास नहीं हुआ कि ये लोग टैक्स देते हैं जिस पर तमाम सरकारी अफसरान अयाशी करते हैं। उनका मजीद कहना था कि सरकारी गाड़ी का इस्तेमाल सरकारी होगा, सरकारी गाड़ियों में कुत्तों को सैर सपाटे की इजाजत नहीं देंगे। मजीद कहा कि सरकारी काम के अलावा अगर सरकारी गाड़ियों का इस्तेमाल दोबारा किया गया तो भरपूर एहतजाज करेंगे। याद रहे ये वही असिस्टेंट कमिश्नर हैं जिनको अदालत ने 11 साल की कैद सुनाई थी और आज कल हाई कोर्ट से जमानत पर हैं। आवाम का कहना था कि ये भी अफसोसनाक बात है कि एक सजा याफ्ता और जमानत पर रिहा सरकारी मुलाजिम कैसे इंतजामी पोस्ट पर लग गया है, जिस पर अवामी हलकों ने वाकई की गैर जानिबदाराना तहकीकात करवाने का मुतालबा किया है।
راولاکوٹ میں قتل کی لرزہ خیز واردات، جوان سالہ لڑکی اور نوجوان کو گولیاں مار کر قتل کر دیا گیا۔ پولیس رائے کے مطابق شہریوں نے پولیس کو اطلاع دی کہ انہوں نے کھڑک کے علاقے میں فائرنگ کی آواز سنی جہاں نوجوان لڑکی اور لڑکا قتل ہوئے ہیں۔ پولیس نے جائے واردات پر پہنچ کر لاشوں کو قبضے میں لے کر ہسپتال منتقل کیا۔ قتل ہونے والے 24 سالہ شایان عمران اور 18 سالہ مہرین طالب کی لاشیں ایجوکیٹر کالج کھڑک کے عقب سے ملی ہیں۔ گولیوں کا نشانہ بننے والی لڑکی کا تعلق متیال میرا اور لڑکے کا تعلق کھڑک سے بتایا جا رہا ہے۔ پولیس کے مطابق مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہیں، تاہم قتل کی وجوہات تاحال معلوم نہ ہو سکی۔ جہلم ویلی جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے مطالبات کی منظوری کے بعد جہلم ویلی کے چھوٹے بڑے بازاروں چکوٹھی، چناری، ہٹیاں بالا، چکار میں معمولات زندگی معمول پر آ گئے ہیں۔ 5 دن سے بند انٹرنیٹ سروس بھی بحال ہو گئی ہے۔ جہلم ویلی کے پرائیویٹ اور سرکاری تعلیمی ادارے کھلنے کے ساتھ ساتھ سرکاری اور نیم سرکاری دفاتر بھی کھل گئے۔ مین شہروں پر پبلک ٹرانسپورٹ بھی چل پڑی۔ ہڑتال کے باعث مفلوج نظام زندگی بحال ہونا شروع ہو گئی ہے۔ چناری، چکوٹھی، ہٹیا بالا، چکار کے لوگوں نے خرید و فروخت کے سلسلے میں بازاروں کا رخ کرنا شروع کر دیا۔ انٹرنیٹ سروس کی بندش پر انٹرنیٹ صارفین سمیت طالب علموں کو کافی مشکلات کا سامنا رہا۔ 5 روز کے بعد انٹرنیٹ سروس بحال ہونے پر شہریوں نے خوشی کا اظہار کیا۔ میرپور تعلیمی بورڈ کے زیر اہتمام امتحانی پیپرز کو ری شیڈول کر کے دوبارہ امتحانی پیپرز بھی شروع ہو گئے۔ میٹرک کے پریکٹیکل امتحانات بھی شروع ہو گئے۔ ناظرین، آزاد کشمیر میں جاری عوامی تحریک کامیابی سے ہمکنار عوامی مطالبے پر حکومت نے بجلی 3 روپے فی یونٹ جبکہ آٹا 2000 روپے فی من کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اشرافیہ کی مراعات کے خاتمے کا عمل شروع، آزاد کشمیر بھر میں اظہار تشکر ریلیوں کا انعقاد۔ آزاد کشمیر میں 1 سال سے جاری جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے زیر اہتمام عوامی تحریک اپنے مطالبات منوانے میں کامیاب ہو گئی۔ آزاد کشمیر میں بجلی کی قیمت فی یونٹ 3 روپے اور آٹا 2000 روپے فی من مقرر کر دیا گیا۔ اشرافیہ کی مراعات کے خاتمے کے لیے ایک کمیٹی قائم کی گئی جو ناجائز مراعات کے خاتمے کے لیے تجاویز پیش کرے گی۔ تحریک کے اختتام پر مظفر آباد سے واپس آنے والے قافلوں کا جگہ جگہ پرجوش استقبال کیا گیا۔ باغ میں اظہار تشکر ریلی کا بھی انعقاد کیا گیا۔ ریلی النور ہوٹل سے حیدری چوک تک نکالی گئی جہاں پر ایک جلسہ عام منعقد کیا گیا۔ جلسے سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ اس تحریک میں شامل ہونے والا ہر فرد مبارکباد کا مستحق ہے۔ اس تحریک کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا کہ کشمیری ایک لڑی میں پرو کر ایک قوم بن گئی ہے۔ مقررین نے اہلیان مظفر آباد کا شکریہ ادا کیا۔ مقررین نے باغ کے شاعر، ادیب اور صحافیوں کو گرفتار کرنے کی شدید الفاظ میں مذمت کی اور ان کی فوری رہائی کا مطالبہ بھی کیا۔ جمعیت علماء اسلام جموں کشمیر سندھ و بلوچستان زون کراچی کا اجلاس میں مولانا قاضی منیب الرحمان، مولانا عبد الحفیظ، مولانا جاوید میر، مولانا مفتی بشارت اور کثیر تعداد میں رہنماؤں نے شرکت کی۔ اجلاس میں آزاد کشمیر حکومت کی جانب سے تاجروں اور عوام پر تشدد اور لاٹھی چارج کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے جموں کشمیر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے اس دوران شہید ہونے والے پولیس افسر اور شہریوں کے ورثاء سے دلی اظہار تعزیت بھی کی۔ انہوں نے کہا کہ مسئلہ کشمیر کشمیریوں کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حق خود ارادیت دیا جائے۔ اجلاس میں مولانا مفتی عزیز الرحمان دانش نے کہا کہ تحریکیں نظریات اور اخلاص سے چلتی ہیں۔ مولانا قاضی منیب الرحمان نے کہا کہ سندھ بلوچستان کے تمام اضلاع سے کشمیریوں کا رابطہ ڈیٹا اکٹھا کر کے جوڑ رکھا جائے اور تمام اضلاع کی تنظیم سازی کی جائے۔ مالیات کا نظام مربوط بنانے کے لیے دفتر اور جملہ ریکارڈ کے لیے ایک جگہ مختص کی جائے۔ مزید کہا کہ سال میں 2 مرکزی پروگرام کروائے جائیں گے جس میں کشمیری علماء، عوام، تاجران، وکلاء، سیاسی مذہبی رہنماؤں کو مدعو کیا جائے گا۔ غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران آج ضلع کپواڑہ میں 2 اور کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ فوجیوں نے نوجوانوں کو ضلع کے علاقے ٹنگ ڈار میں
मुआसरे और तलाशी की कार्रवाई के दौरान एक जाली मुकाबले में शहीद किया। जाली मुकाबले का वाक़या मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय काबिज़ फोर्सेस की तरफ से जारी इंसानी हुकूक की संगीन पामालियों में एक और इजाफा है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने आज अमन के साथ मिलजुल कर रहने के आलमी दिन के मौके पर कश्मीरियों पर भारतीय फोर्सेस की तरफ से ताकत के वहशियाना इस्तेमाल की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वह इंसानी हुकूक की संगीन पामालियों और बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खुले आम खिलाफ वर्जियों पर भारत को जवाबदेह बनाए। हुर्रियत तर्जुमान ने श्रीनगर में जारी एक बयान में भारत पर जोर दिया कि वो मकबूजा इलाके में अमन अमान और इंसानी हुकूक का एहतराम करे। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सरबराह महबूबा मुफ्ती ने जनूबी कश्मीर के कस्बे इस्लामाबाद में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए दफ़ा 370 की बहाली का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि मकबूजा जम्मू कश्मीर के आवाम ने भारतीय हुकूमत के 5 अगस्त 2019 के गैर कानूनी और गैर आइनी इक़दामात को कबूल नहीं किया। इसी के साथ ही जम्मू कश्मीर डिजिटल से इतना ही। मज़ीद तफ़सीलात